औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बहनों भाइयों सामीन नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मेरे वालिद मोहतरम मेरे जनाब हाजी मोहम्मद सईद साहब, अल्लाह पाक उन पर अपनी रहमतें और उनकी मग़फ़िरत करे। दोस्तों, एक बार वो मुझे कहने लगे कि बेटा मुझे 27 साल हो गए। जब उनका आखिरी दौर था, कुछ एक दो साल रह गए थे दुनिया से पर्दा फरमाने में, तो कहने लगे बेटा मैं तुझे एक चीज़ देता हूँ, एक बात बताता हूँ कि मैंने जब शुरू में मैंने काम शुरू किया तो एक 50 रुपये, ज़ाहिर है वो पुराने दौर की बात है, 50 रुपये का सामान रखा और छाबड़ी लगाई जिसमें रुपये 2 रुपये के 8 आने के छोटे छोटे खिलौने, छुरियाँ, छोटे छोटे ताले, इस तरह अपना रोज़गार हासिल करने के लिए। जब पहले मैं आपको बता दूं कि जब वो दुनिया से गए आज से 15-16 साल पहले, तो करोड़ों रुपए उनकी जायदाद थी, जो कि आज भी अल्हम्दुलिल्लाह है, क्योंकि वो तो जा चुके हैं। तो कहने लगे बेटा मैं तुझे एक बात बताता हूँ कि 27 साल हो गए हैं कि मुझे कुरान पाक की एक मैं सूरत पढ़ता हूँ। मैं दोस्तों आपको बताता हूँ, पहले उनका ये वाक़या सुन लें। तो साथ ही उन्होंने एक और बात कही। उन्होंने कहा कि कुरान पढ़ना, नमाज पढ़ना या कोई नेक अमल करना, ये कोई बातें बताने वाली नहीं होती, इनको पर्दा रखना चाहिए क्योंकि ये दिखावे में आ जाती है। लेकिन तुम चूंकि मेरे बेटे हो और तुझे समझाना और ये शौक दिलाना मेरा फ़र्ज़ है क्योंकि मैं बाप हूँ, इसलिए तुम्हें बता रहा हूँ कि मैं कुरान पाक की रोज़ सूरत पढ़ता हूँ शाम के वक़्त। शाम से मुराद है जब सूरज ढल जाए, रात हो जाती है ना। अब वो मगरिब के वक़्त पढ़ ले बंदा, चाहे इशा के वक़्त पढ़ ले, इसमें कोई नहीं, क्योंकि लफ्ज़ रात क्या है कि जब सूरज गुरूब हो जाता है। तो कहने लगे कि अल्लाह ताला के हुक्म से आज देख लो कि हम दुकानें, मकानात और बेशुमार अल्लाह ताला ने प्राप्तियां दी हैं और बेहतरीन हमारे गुजारे हो रहे हैं। तो मैं चाहता हूं कि तुम भी ये सूरत पढ़ा करो। दोस्तों, ये जो मैं वजीफा आपको बताने लगा हूँ हमारा अपना है। देखें हमारे वालिद साहब, आप देख सकते हैं कि हमारे वालिद साहब का ये मतलब है कि तजर्बा शुदा वजीफा है। और हदीस का एक हवाला भी मैं आपको बताऊंगा कि कुरान पाक की एक सूरत है ये वजीफा जो मैं आपको बताने लगा हूँ। यकीन कीजिए कि ये बंदा जो अमल करता है ना, उसको अमीर होने से, उसको गनी होने से कोई रोक नहीं सकता। क्योंकि जहां पर नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद ग्रामी आ जाए, वहां तो मैं पहले भी कहा करता हूं कि आसमान नीचे और जमीन ऊपर चली जाए वो गलत नहीं हो सकता। तो चे जाए कि ये तो मेरे वालिद साहब वो कहने लगे कि 27 साल हो गए हैं, एक भी दिन नहीं छूटा मैं ये पढ़ता हूँ। दोस्तों, मैं आपको ये जो वजीफा देने लगा हूँ इसकी बरकत से जिंदगी की देखें सामने मेरे वालिद साहब हैं, कोई अखबार में पढ़ा हुआ है मैं वाकया या किसी किताब में पढ़ा हुआ वाकया, किसी नावल की स्टोरी नहीं बता रहा। दोस्तों, बहुत जो है ना गरीबी थी। 50 रुपये से एक छोटा सा ठिया लगाना, रेडी लगा लेना, कहना रेडी समझ लें, छाबड़ी वगैरह। तो देखें कहाँ 50 रुपये और कहाँ करोड़ों रुपए। ये मैं आपको वजीफा बताने लगा हूँ, आप भी ये कीजिए और ज़िंदगी में इंशाअल्लाह ताला मेरे लिए भी दुआ कीजिएगा और मेरे मरहूम अल्लाह ताला उन पर रहमत करे वालिद साहब के लिए भी दुआ लाजमी कीजिएगा कि अल्लाह उनकी मग़फ़िरत फरमाए। दोस्तों, मैं ये वजीफ़ा आपको बताता हूँ, आपने एक बार सिर्फ 5-10-15 मिनट की बात होती है दोस्तों, कौन सा बड़ी बात है। ये कुरान पाक की सूरत आपने पढ़ लेनी है। मैं कहता हूँ कि घर से जो गरीबी है ना उसका झाड़ू फिर जाएगा और इंशाअल्लाह ताला वो वक़्त भी आ जाता है कि आप दूसरों को देंगे ना, फिर भी आपके पास काम नहीं होगा। दोस्तों, मैं आपको वजीफ़ा बताता हूँ, इसके साथ जो हदीस का हवाला है वो भी आपको मैं बता देता हूँ। इससे पहले मैं आपसे दरख्वास्त करता हूँ कि अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो कर लीजिए, और अगर आप नए हैं इस चैनल पर तो इसको सब्सक्राइब भी कर लें ताकि आपको आइंदा भी हमारी वीडियोस मिलें, और बेल नोटिफिकेशन का बटन लाजमी दबाइएगा। दोस्तों, हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बीमार हुए और उसी बीमारी में उनकी वफ़ात भी हुई। तो हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, जो कि तीसरे खलीफा थे हम मुसलमानों के नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद, वो उनकी अयादत को गए, हज़रत अब्दुल्ला की रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की अयादत को गए।
اور حال احوال پوچھا۔ وہ بیچارے تھوڑے تنگ دست غریب تھے اور ان کی بیٹیاں تھیں۔ حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے کہ اے عبداللہ، میرا دل چاہتا ہے کہ میں تجھے خوب مال دوں، دولت دے دوں، تاکہ تمہاری بیٹیاں خوشحالی سے زندگی بسر کریں، تمہارا بیٹا نہیں ہے۔ مثال لے لینا کہ میں تمہیں 5 لاکھ دے دوں، ایک مثال ہے نا، میں اپنی طرف سے کہہ رہا ہوں، انہوں نے چلو مال کا ذکر کیا کہ 5 لاکھ تمہیں دے دوں، 10 لاکھ تمہیں دے دوں دینار، تو پھر قربان جاؤں حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر۔ فرمانے لگے کہ اے عثمان، مجھے مال وغیرہ کی کوئی ضرورت نہیں۔ تو حضرت عثمان نے فرمایا کہ تمہاری بیٹیاں ہیں، ان کے کام آئے گا، تم بیمار ہو اور تھوڑی تنگ دستی بھی ہے۔ تو حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ مجھے اس کا ڈر نہیں ہے، اور آپ کو کیا ڈر ہے کہ میری بیٹیاں فقر و فاقہ میں رہیں گی اور غربت میں رہیں گی؟ ایسا ہرگز نہیں ہوگا۔ تو حضرت عثمان پوچھنے لگے بھئی ایسا کیا ہے؟ تو حضرت عبداللہ نے فرمایا کہ میں نے اپنی بیٹیوں کو ہر روز رات کو سورہ واقعہ، جی یہ وظیفہ آ گیا مین جو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، سورہ واقعہ پڑھنے کی تلقین کی ہے۔ اور میں نے رسول اللہ، یعنی حضرت عبداللہ فرما رہے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے یہ سنا ہے، جو کوئی ہر روز رات کو سورہ واقعہ کی تلاوت کرے گا وہ کبھی فقر و فاقہ میں نہیں رہے گا، کبھی غریب نہیں رہے گا، کبھی تنگ دست نہیں رہے گا۔ اور یہ روایت جو ابن عساکر رحمۃ اللہ علیہ کی طرف سے آئی ہے، وہ بھی فرماتے ہیں کہ یہ واقعہ جب میں نے نقل کیا تو پھر باقی زندگی میں نے بھی سورہ واقعہ نہیں چھوڑی۔ تو میرے والد صاحب بھی مجھے فرما رہے تھے کہ 27 سال ہو گئے ہیں بیٹا، میں آج تجھے یہ راز بتاتا ہوں کہ 27 سال ہو گئے ہیں۔ ویسے میں نے بتانا نہیں تھا کیونکہ تمہاری تربیت بھی میرا فرض ہے، بچوں کو جب تک ترغیب نہ دی جائے وہ کرتے نہیں ہیں۔ تو فرمانے لگے کہ 27 سال سے یہ میں پڑھ رہا ہوں اور کبھی میں نے کسی تنگی کو نہیں دیکھا۔ یقین کیجئے کہ جو وہ چاہتے تھے انہیں ملتا تھا۔ درویش بندے تھے، ویسے بھی دنیا داری میں اتنا محو نہیں ہوتے تھے، لیکن بہرحال بندے کی جو ضروریات ہوتی ہیں وہ تو انہیں چاہیے ہوتی ہیں۔ تو دوستو، آپ بھی سورہ واقعہ روز رات کو نماز مغرب یا نماز عشاء کے بعد پڑھ لیا کیجئے۔ زندگی میں انشاءاللہ تعالی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ حکم بھی ہے، حوالہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں بار بار، اور میرے والد صاحب کا میں جو آپ کو تجربہ بتا رہا ہوں کہ زندگی میں انشاءاللہ آپ کو فقر و فاقہ، تنگ دستی، غریبی، پریشانی کبھی نہیں آئے گی، اور معافی مانگ کے آپ سے انشاءاللہ تعالی چلی جائے گی۔ دوستو، مجھے امید ہے کہ میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ تعالی اگلی بار پھر اللہ نے چاہا تو آپ کے سامنے حاضر ہو جاؤں گا۔ ابھی اجازت دیں، بہت شکریہ جی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔